अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह पाक के आखिरी नबी जनाब रहमत आलम नूर मुजस्सम शाह आदम व बनी आदम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। हदीस पाक का मफ़हूम है कि जो शख्स मुझ पर दिन भर में 50 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा, मैं बरोज़े क़यामत उसके साथ मुसाफ़हा करूँगा। सुबहान अल्लाह, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बात याद रखिए कि हदीस अगरचे एक लाइन की हो, बज़ाहिर छोटी है, यानी लेंथ के हिसाब से छोटी है, लेकिन इसकी जो इनामात मिलने हैं, जो फ़ायदे मिलने हैं, अगर उन पे गौर किया जाए तो ये बहुत बड़े फ़ायदे हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले क़यामत वाले दिन पर गौर करना पड़ेगा कि क़यामत का 50,000 साला दिन और सूरज सवा नेज़े पर हर शख्स अपने गुनाहों के पसीने में डूब रहा होगा, और ऐसे में ऐसी परेशानियां और अल्लाह का ऐसा गजब जो किसी ने पहले कभी नहीं देखा होगा। ऐसे वक्त में जिसको हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब हो जाए और हुजूर अलैहिस्सलाम का मुबारक हाथ अपने गुनाहगार हाथों में लेना नसीब हो जाए, हुजूर अलैहिस्सलाम का मुसाफा नसीब हो जाए, तो उस शख्स के यकीनन वारे न्यारे होंगे। तो इसलिए कोशिश फरमा कर दुरूद पाक की कसरत करें। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज मैं आपको एक ऐसे मर्ज के मुतालिक बताऊंगा जो बहुत खतरनाक मर्ज है, और ये जिस शख्स को हो उस शख्स ही को पता है कि उस बेचारे के साथ क्या गुजर। आज मैं आपको मिर्गी के मुतालिक कुछ बयान करूंगा कि मिर्गी क्या है, इसके क्या असबाब हैं, इसके क्या रूहानी इलाज हैं। और सबसे पहले ये मैं बताता चलूं कि मिर्गी ये बहुत पुराना मर्ज है और ये अरसा दराज से चला आ रहा है। इसका दौरा अचानक पड़ता है और इंसान बेहोश होकर जमीन पर गिरता है और तड़पने लगता है। हाथ पांव टेढ़े हो जाते हैं, आंखें फिर जाती हैं। अगर जबान दांतों के नीचे आ जाए, और अमूमन ऐसे मरीज की जबान दांतों के नीचे आ जाती है, तो वो कट जाती है। जब बंदा होश में आता है तो थकावट और दर्द महसूस करता है। इसका दौरानिया जो है वो अमूमन 2 से 4 मिनट तक होता है शुरू में, लेकिन अगर ये पुरानी हो जाए या मर्द शिद्दत इख्तियार कर जाए तो ये दौरानिया आधे घंटे तक पहुंच जाता है। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मजीद आगे सुनने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। मिर्गी 2 किस्म की होती है। नंबर 1, जन्नात की वजह से इसका दौरा पड़ता है, और या जिस्मानी मर्ज की वजह से इसके कुछ असबाब है, जैसे दिमाग में वर्म आ जाना, आपके दिमाग में वर्म आ जाए, या दिमाग के अंदर ट्यूमर बढ़ जाए, या रंजो अलम की वजह से दिमाग का कमजोर हो जाना, या कसरत से नशा आवर चीजों का इस्तेमाल करना। बच्चों में अक्सर ये पेट और आंतों के कीड़ों की वजह से भी हो जाती है, और अक्सर ये मौरूसी भी होती है, यानी वालिदैन की तरफ से औलाद में मुंतकिल होती है। इसका इलाज जिस्मानी भी है और रूहानी भी है। जिस्मानी इलाज के लिए मुख्तलिफ हकीम और जो तबीब हैं आप उनसे रब्ता करें। मैं इंशाअल्लाहुल करीम आपको इसके रूहानी इलाज पेश करता हूँ। सबसे पहले हदीस सुनते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप फरमाते हैं कि मैंने मिर्गी वाले के कान में कुरान पाक की तिलावत की तो इसको इफाका हुआ। जब हुजूर अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया कि तुमने इसके कान में क्या पढ़ा, तो मैंने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने इसके यानी मिर्गी वाले के कान में पारा 18 सूरतुल मुमिनून की आयत नंबर 115 से लेकर आखिर तक पढ़ा। यानी वो आयत शुरू ऐसे हो रही है कि अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजाऊन, इस समेत जो आखिरी जो है वो 3 आयतें मजीद, यानी इस आयत और आखिरी 3 आयतों को मिलाकर कुल 4 आयतें पढ़ी। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कसम है उस जात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, अगर कोई मोमिन शख्स किसी पहाड़ पर ये तिलावत करे तो पहाड़ अपनी जगह से टल जाए। मिर्गी का मर्ज खुद, यानी मिर्गी का जो मर्ज है ये बहुत सख्त मर्ज है, और इसका मरीज जो है वो खुद ये अमल करे, यानी रोजाना 100 मरतबा या कहारू, अल्लाह अज़्ज़ व जल का सिफाती नाम है, या कहारू पढ़कर खुद पर दम कर लिया करे, तो इंशाअल्लाहुल करीम कुछ अरसे बाद मिर्गी का मर्ज जो है वो दूर हो जाएगा। सूरह शम्स को अगर मिर्गी वाले के कान में पढ़कर फूंक मारी जाए
تو یہ بہت مفید ہے۔ الحمدللہ، لا الہ الا اللہ کو 66 بار پڑھ کر مرغی والے پر دم کریں، فائدہ ہوگا۔ جو شخص سورہ سجدہ کو لکھ کر اپنے پاس رکھ لے، یہ بڑا ایسا عمل ہے کہ مرغی سے انشاءاللہ الکریم مرغی کے دورے سے جان چھوٹ جائے گی، کہ جس کو مرغی کا دورہ پڑتا ہے وہ سورہ سجدہ کو اپنے پاس لکھ کر رکھے تو انشاءاللہ الکریم اس کو مرغی کا دورہ نہیں پڑے گا۔ اگر خود نہیں لکھ سکتے تو کسی قاری صاحب سے لکھوائیں کہ وہ آپ کو لکھ کر دے دیں، تو انشاءاللہ الکریم اس سے آپ کو مرغی کا دورہ نہیں پڑے گا۔ حروف مقطعات یعنی قرآن پاک کی بعض صورتوں میں شروع میں وہ ایسے حروف ہیں جن کا مطلب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی جانتے ہیں، جیسے الف لام میم، یاسین، طٰہٰ، کاف ہا یا عین صاد، جو اس طرح کے حروف ہیں، یہ پڑھ کر مریض کے کان میں یعنی مرغی والے کے کان میں پھونک مارے تو مرغی کا دورہ نہیں پڑے گا۔ اگر دورے کے وقت آپ پھونک ماریں گے تو دورہ ختم ہو جائے گا اور مریض کو آرام آ جائے گا۔ اگر پہلی بار آرام نہ آئے تو 2 سے 3 مرتبہ یہ عمل کریں، یعنی حروف مقطعات پڑھ کر پھونکیں اس کے کان میں، انشاءاللہ الکریم دوبارہ کبھی دورہ نہیں پڑے گا۔ کسی بھی چیز یا دعا کو قبول کروانے کے لیے علماء کرام فرماتے ہیں کہ اگر اول و آخر درود پاک کا ورد کر لیا جائے تو اس کو اللہ تعالیٰ جلد قبول فرماتا ہے۔ حدیث پاک بھی ہے کہ دعا زمین و آسمان کے درمیان لٹکی رہتی ہے جب تک تو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک نہ پڑھ لے۔ آپ ہی کسی بھی عمل سے پہلے اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو انشاءاللہ الکریم فائدہ ہوگا۔ اگر کسی کو بہت زیادہ مرغی کا دورہ پڑتا ہو تو اب چونکہ ماہ ربیع الاول کی آمد ہے تو اس میں یہ عمل کرنا ہے۔ آج الحمدللہ 26 صفر المظفر 1444 سنہ ہجری ہے، تو 4 دن کے بعد انشاءاللہ الکریم ربیع النور شریف کی آمد ہوگی۔ تم بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمکاؤ، اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا گھر گھر میں لہراؤ۔ تو الحمدللہ عزوجل جشن ولادت بھی منائیں گے، خوب جشن ولادت کی خوشیاں بھی منائیں گے، اور انشاءاللہ الکریم اگر کسی کو یہ مرض ہے تو وہ اس مہینے میں یہ ورد بھی کرے۔ ورد کیا ہے؟ جب ربیع الاول کا چاند نظر آ جائے تو لگاتار 12 رات یعنی پہلی رات سے شروع کرنا اور 12ویں رات تک درود تاج کو 111 مرتبہ روزانہ پڑھنا ہے۔ یعنی پہلی ربیع النور شریف کی رات سے لگاتار 12ویں رات تک روزانہ رات کو 111 مرتبہ درود تاج پڑھنا ہے اور پانی پر دم کرنا ہے۔ اب یہ پانی جو ہے وہ مریض کو پلائیں گے تو انشاءاللہ عزوجل کتنی ہی پرانی مرگی ہوگی، اللہ کی رحمت سے ربیع النور کے صدقے مریض شفایاب ہوگا اور آئندہ کبھی بھی یہ بیماری نہیں آئے گی۔ جب بھی پانی پر دم کریں تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وسیلہ ضرور پیش کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اور امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو ضرور آزمائیں گے۔ جو بھی میرے بھائی میری بہنیں اس مرض میں مبتلا ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ الکریم آپ یہ وظیفہ کریں گے تو اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ مرگی آپ کی رخصت ہو جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سنت طریقہ تھا کہ صبح و شام معوذتین پڑھ کر اپنے اوپر دم فرماتے تھے، یعنی قرآن پاک کے آخری 3 قل، سورۃ الاخلاص، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اور سورہ فلق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق، اور سورہ ناس، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس، یہ والی صورتیں تو یہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کرتے تھے۔ اور اس کے علاوہ آپ آیت الکرسی 1 مرتبہ، اور آخر میں جب آپ ولا یعودہ حفظہما تک پہنچے، یعنی آیت الکرسی پڑھیں، جب ان الفاظ پر پہنچے ولا یعودہ حفظہما، ولا یعودہ حفظہما، تو اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے اور پھر آگے آپ نے آیت الکرسی جو ہے وہ مکمل کرنی ہے، پھر اپنے اوپر دم کر لیں، انشاءاللہ شفا یاب ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے تمام امراض سے محفوظ رکھے، زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری تمام ذہنی، جسمانی، روحانی بیماریاں دور فرمائے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔